अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉन स्टेट विद एडवोकेट अतीक रहमान सिद्दीकी। आज मेरे वीलॉग का मौजू काजी फायज ईसा 3 रोज़ कबल लंदन में गए और सरकारी मेहमान बनकर गए। सरकारी गाड़ी इस्तेमाल की गई, प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया गया। बहरहाल मेरा मौजू वो नहीं है। मेरा मौजू वो है जो पाकिस्तान के गयूर महबे वतन ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इंग्लैंड में बसते हैं, जो लंदन में बसते हैं, जो उन्होंने सलूक किया है इस फ्रॉड ईसा के साथ, इस इजी पैसा के साथ, इस काजी डोनट के साथ। मैं उनको हैट्स ऑफ करता हूँ, मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। उसकी वजह यह है कि हम मुर्दा यजीद को तो लानत भेजते रहते हैं, हम शद्दाद पे लानत भेजते हैं, हम निमरूद पे लानत भेजते हैं, हम फ़िरौन पे लानत भेजते हैं, लेकिन ज़िंदा यजीदियों के साथ, ज़िंदा नमरूदों के साथ, ज़िंदा फ़िरौनों के साथ, ज़िंदा शद्दादों के साथ हम क्यों नहीं करते? आपने बिल्कुल दुरुस्त किया है, आइनी और कानूनी रास्ता इख्तियार किया है। इसीलिए इंग्लैंड में आपके ख़िलाफ़ कोई प्रोसीडिंग नहीं होती। ये आपका जमहूरी हक़ है, ये आपका बुनियादी हक़ है। जिन्होंने भी पाकिस्तान को लूटा है, जिन्होंने पाकिस्तान के आइन के साथ खिलवाड़ किया है, आपका हक़ है कि आइन और कानून के मुताबिक एहतजाज करें। बिल्कुल वायलेंट आपने नहीं होना, लेकिन अपनी नफ़रत का इज़हार अपनी ज़ुबान के ज़रिए, एहतजाज के ज़रिए आप लोग जारी रखें। और सिर्फ लंदन वालों के लिए नहीं, जितने भी पाकिस्तानी ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुख्तलिफ़ शहरों में हैं, ये अपनी जिद्दोजहद तेज़ करें। ये हार चुके हैं, ये हार रहे हैं, और आप लोग की एफ़र्ट्स सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि पाकिस्तान में जो लोग बसते हैं वो मुख्तलिफ़ मसलियत का शिकार हो जाते हैं। लेकिन आपको अल्लाह ने डुअल नेशनलिटी दी है, तो आप वतन की मट्टी का कर्ज बेहतर तौर पे अदा कर सकते हैं। मैं काजी फ्रॉड ईसा के हवाले से एक तहरीर पढ़ने लगा हूँ, जो कि हमारे हकीकी MNA NA46 जो 50,000 से जीते थे, अकील अंजुम से, उन्होंने एक तहरीर लिखी है। मैं उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ। नहायत ही बरजस्ता और जिस बता दिया है काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़, और उन्होंने जिस तरह कंडेम किया है वो पेश खिदमत है। और उसके बाद काजी फायज ईसा की जो बीवी है, जो उसने एक स्टेटमेंट दिया है, उसके हवाले से दूंगा। वो काजी फायज ईसा की तरह फ्रॉडर औरत है, मुजरिमा औरत है। उस हवाले से आखिर में मैं कमेंट्स करूंगा। आमिर मुगल साहब फरमाते हैं, मैंने गुज़श्ता रात लंदन में काजी डोनट फायज ईसा की गाड़ियों के सामने चंद पाकिस्तानियों का एहतजाज देखा। कुछ लोगों ने इसकी गाड़ी को थप्पड़ भी मारे। सच पूछे तो एहतजाज की हद तक तो ठीक, लेकिन गाड़ी को थप्पड़ मारने की हद तक मैं मजम्मत करने ही लगा था कि इसी काजी के दौर में मेरी आंखों के सामने चौधरी एजाज की बीवी, बच्चों, मुलाजमीन के साथ किया गया सलूक घूमने लगा। मेरे घर 14 मार्च 2023, जब अभी 9 मई का वाक़या भी नहीं हुआ था, हमला, घर, फर्नीचर, गाड़ी की तोड़ फोड़ और इनके और मेरे 5 बच्चों के अगवा और इनके पर सारी रात थाने में SP नौशरवान की हाथों तशद्दुद और फिर जेल भिजवाने के मनाजिर घूम गए। सादुल्ला बलोच की बेटी के अगवा के मनाजिर घूम गए। गुल जफ़र बागी के माजूर बच्चे के अगवा के मनाजिर घूम गए। इलेक्शन के दौरान उम्मीदवारान और इनके प्रपोजर सेकेंडर्स के अगवा के मनाजिर घूम गए। मुनसलाई की वालदा से सरेआम कागजात नामजदगी छीनने और बदतमीज़ी के मनाजिर घूम गए। वकला, सहाफ़ियों, आम शहरियों, सियासी कारकुनान, बलोचों के अगवा पर काजी की खामोशी के मनाजिर घूम गए। मेजर ताहिर सादिक, ईमान ताहिर के घरों की तोड़ फोड़ और मुलाजमों पर तशद्दुद के मनाजिर घूम गए। शफकत अब्बास अवान, शौकत भट्टी समेत लातादाद कारकुनान के साथ बदतरीन जुल्म फस्तायत के मनाजिर घूम गए। 2 साल से जेलों में बंद चौधरी एजाज, महमूद रशीद, यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा की बेबसी के मनाजिर घूम गए। 1.5 साल से मिलिट्री कस्टडी में बंद कारकुनान के चेहरे घूम गए। जरका तैमूर, नसीमा एहसान, कासिम रोंजो के साथ किए गए जुल्म सितम के मनाजिर घूम गए। फयाज छज्जड़ के बेटे के जिस्म को पलासों से नोचने के मनाजिर घूम गए। मासूब इबाद फारूक का चेहरा घूम गया। तैयबा राजा, सनम जावेद, आलिया, हमजा, खदीजा शाह, आयशा भुट्टा के बेगुनाह साल भर के जेलों में कैद के मनाजिर घूम गए। इमरान खान की एहलिया और बहनों की बेगुनाह कैद के मनाजिर घूम गए। अरशद शरीफ शहीद का कत्ल और आवाम के दिलों की धड़कन हकीकी वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ रियासती मुलज़मों के हाथों वज़ीराबाद में कत्ल करने के मनाजिर घूम गए।
امتیاز چودھری کے گھر گھس کر ان کے ملازموں، اہلیہ اور 9 سالہ بچی کے ساتھ تشدد ذہن میں گھوم گیا۔ اس کے دور میں پاکستان کے کئی نامور سیاستدانوں، صحافیوں، وکلا اور شہریوں کا دن دہاڑے اغوا اور روز کا معمول بن جانا کے مناظر گھوم گئے۔ یہ سب کچھ اسی قاضی کے دور میں ہوا، اور پھر جب قاضی کی توجہ اس طرف دلائی گئی تو قاضی نے تاریخی جملہ کہا: اگر تم کچن کی گرمی برداشت نہیں کر سکتے تو کچن میں کھڑے کیوں ہوتے ہو؟ پھر مجھے خیال آیا کہ بجائے اس کی مذمت کرنے کے مجھے بھی قاضی ڈونلڈ کو یہی مشورہ دینا چاہیے: قاضی صاحب، جب آپ لندن پلان کے تحت مل کر یہ سب ظلم ستم کروا رہے تھے اور تمام تر ظلم و ستم، چنگیزیت و فسطائیت، یزیدیت و فرعونیت کے باوجود آنکھیں بند کیے ہوئے تھے، تو آج پھر میرا بھی آپ کو یہی مشورہ ہے کہ اگر کچن کی گرمی برداشت نہیں کر سکتے تو کچن میں کھڑے کیوں ہو؟ اب آ جاتا ہوں یہ قاضی فائز عیسیٰ کی بیوی سرینا فائز عیسیٰ۔ سب سے پہلے اس عورت کے کئی جرائم ہیں۔ 2 فلیٹس جو کہ شریف فیملی سے اس قاضی فائز عیسیٰ نے حدیبیہ میل کیس کے عوض لیے تھے، اپنی بیوی کو شامل کر کے شریک جرم کر کے یہ منی لانڈرنگ کے ذریعے پیسے بھجوائے گئے، اور انگلینڈ میں اس نے 2 فلیٹس خریدے، یہ میاں بیوی ان دونوں کپل نے۔ یہ پہلا جرم ہے۔ اور دوسرا جرم یہ ہے، اس بیوی کے 2 نام ہیں، یہ فراڈن ہے، اس نے 420، 468 اور 471 بھی کیا، اور اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت بھی اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ نیب کے خلاف بھی اس بیوی اور اس فراڈ عیسیٰ کے خلاف ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے جو پیسہ باہر لے گئے، مال چھپانے کے لیے اس بیوی نے تاریخ کی ایسی فراڈ کیا ہے کہ اس نے 2 نام رکھ دیے ہیں۔ ایک تو ایک پاکستانی نام، یہ سرینا فائز عیسیٰ، لیکن وہاں پر اس نے ڈیفرنٹ نام لکھا ہے، زرینا مونٹیسراس کریرا کوسو۔ تو یہ اس کا دوسرا اور تیسرا جرم ہے۔ پھر اس کے علاوہ ایک اور جرم بھی کیا ہے۔ پوری دنیا میں آپ انگلینڈ میں فار ایگزامپل نیشنلٹی لیتے ہیں، امریکہ میں نیشنلٹی لیتے ہیں، بہت سے تمام ممالک میں تو آپ ڈوئل نیشنل رکھ سکتے ہیں، لیکن اس نے جو دوسری نیشنلٹی لی ہوئی تھی وہ اسپین کی لی ہوئی تھی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، یعنی کہ کوئی پاکستانی اگر اسپین میں رہ رہا ہے اور وہ نیشنلٹی لینا چاہتا ہے اسپین کی، تو پاکستان کی نیشنلٹی کو وہ وڈرا کرے گا یا پھر اسپین کی نہیں لے گا۔ لیکن اس بیوی نے یہ بھی جرم کیا ہے کہ ایٹ دی سیم ٹائم پاکستانی لا کو وائلیٹ کرتے ہوئے اس وقت بھی اس کے پاس 2 نیشنلٹی ہے، تو یہ دونوں میاں بیوی فراڈ ہے۔ تو پاکستانیوں، اپنی اسٹرگل آپ جاری رکھیں۔ ہم یہاں پر جتنا آئین اور قانون کے مطابق اپنی اسٹرگل جاری رکھ سکتے ہیں، ان فسطائیوں کے خلاف، ان فارم 47 کی پیداوار کے خلاف، ان اللیجیٹمیٹ گورنمنٹس کے خلاف ہم جاری رکھے ہوئے ہیں۔ لیکن آپ کا فرض زیادہ یہ ہے، کیونکہ آپ پاکستان سے باہر ہیں، لابنگ کریں، ہر ملک میں آپ لوگ لابنگ کریں، احتجاج کریں، پارلیمنٹ میں لیٹر لکھیں، ان کی لا فورسنگ ایجنسی کو لکھیں، اس کے علاوہ ہیومن رائٹس ایسوسیشنز کو لکھیں، یونائٹڈ نیشنز میں، ورلڈ فورمز میں لکھیں کہ پاکستان میں جو 2.5 سالوں سے ظلم و ستم ہو رہا ہے یہ ہٹلر کی یادیں دلاتا ہے، چنگیزیت یاد دلاتا ہے۔ تو ہر چیز کا اثر ہوتا ہے، جس امریکن پاکستانی جو کچھ کر رہے ہیں میں ان کو ہیڈس آف بھی کرتا ہوں، تو انشاءاللہ اس کے ریپرکشنز بھی آئیں گے، اور یہ بیک فٹ پہ پہلے ہی ہیں۔ یہ عمران خان صاحب سے اب ڈیل مانگ رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب ڈیل نہیں کر رہے، نہ ڈیل دے رہے ہیں، اور واضح طور پہ کہتے ہیں عوام کو عوام کے حقوق دو، اور عوام اپنے رائٹس اور اپنے فیصلے خود کرے گی۔ اس کے ساتھ میں ایک اور چیز عرض کرتا چلوں کہ ان دونوں کے ایشو کے علاوہ جو فسطائیت یہ لوگ نبھا کر رہے ہیں اور آگے کرنا چاہتے ہیں 27 کی امینڈمنٹ کی صورت میں، وہ میں نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے گزارش کروں گا۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عوام زندہ باد۔